सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। अदब दायरा का एक नया एपिसोड, एक नई किस्त, एक नया प्रोग्राम हमारा टीवी है, तहजीब टीवी। और इस चैनल पर हम इस बात की कोशिश करते हैं कि आपको हालात हाजरा से भी आगाह करें, और इसके अलावा जो हमारी तहजीबी कदरें हैं, जो हमारी अदबी शनाख्त है, जो हमारी अदबी कदरें हैं, उन पर भी आपसे गुफ्तगू करें। अदब दायरा खालिसतन एक ऐसा अदबी प्रोग्राम है जिसमें हम अदब के मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू करते हैं, और असरी अदब पर भी गुफ्तगू करते हैं। हम जो हमारा क्लासिक अदब है उस पर भी गुफ्तगू करते हैं, जो हमारा कदीम अदब है उस पर भी गुफ्तगू करते हैं। फिर इसके अलावा हम मुख्तलिफ किताबों के हवाले से भी बात करते हैं। तो अगर आप अ, अपनी किताब पर तबसरा चाहते हैं कि आपकी किताब पर तबसरा हो, तो इसी प्रोग्राम में हमसे रब्ता कीजिए ताकि हम आपकी किताब को इस प्रोग्राम में तबसरे के तौर पर शामिल कर सकें। आज जिस मौजू पर मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ वो मौजू बहुत अहम है और एक असरी ज़रूरत है। और वो मौजू ये है कि इस वक्त बड़ी बहस ये चल रही है कि जो लोग अदब में ख़ास तौर से उर्दू अदब में मास्टर करते हैं, तो फिर उनका जो है वो कहाँ पर कोई जगह बनती है, उन्हें कहाँ वो कहाँ जा सकते हैं, कौन से ऐसे जो है वो यानी आप जिन्हें कहें कि कौन से ऐसे अ, जगह हैं, कौन से ऐसे मकामात हैं, कौन सी ऐसी कंपनीज़ हैं कि जहाँ उनका जो सबसे बड़ा मसला है। क्योंकि देखिए अदब जब बात करता है तो वो ये बात भी करता है कि जी अदब किस हद तक जो इंसानों की माशी ज़रूरियात हैं उसके बारे में किस हद तक हक़ाइक़ से आगाह करता है, किस हद तक एक माशी मसले में उलझे हुए इंसान या ख़ानदान के मसाइल को उजागर करता है कि अदब का काम ही माशरे का सही चेहरा दिखाना है। तो जब ये मामला होता है तो इसमें 2 बातें हैं। पहली बात ये है कि एक तालीमी इदारे से मेरा ताल्लुक़ एक प्रिंसिपल के तौर पर भी रहा, और अब भी मैं एक तालीमी इदारे से वाबस्ता हूँ। तो वहाँ एक बड़ी अजीब सूरत-ए-हाल ये हो रही है कि वहाँ उर्दू अदब के पढ़ाने वाले और ऐसे पढ़ाने वाले जिन्हें हम ये कहें कि वाक़तन वो तलबा को सही तौर से तलबा की रहनुमाई कर सकें, ऐसे पढ़ाने वाले मैसर नहीं है। तो ऐसे पढ़ाने वालों को मैसर ना होना ये एक बड़ी अलार्मिंग सी बात है, एक बड़ी सोचने वाली बात है। और ये सोचना चाहिए, ये देखना चाहिए कि आखिर ऐसी कौन सी सूरत हाल हुई जिसके सबब अदब के पढ़ाने वाले नहीं मिल रहे। शायद यही वजह है कि इस वक्त चूँकि अखलाकी साइंसेज़ साइंसेज़ में भी अखलाकी साइंसेज़ का दौर है, और उन मज़ामीन की पज़ीराई है कि जिनकी मार्केट वैल्यू है, जिनके पढ़े हुए लोग जो है फ़ौरी तौर से मुलाज़मत हासिल कर लेते हैं। ऐसे में अदब का मामला क्या है? तो बात ये है कि जो अदब की तालीम हम दे रहे हैं, अगर उसे इत्तलाक़ी बनाया जाए, अगर उसे जिस पर कई दोस्तों से गुफ्तगू भी हुई है, बड़ी तवील नशिस्तें हुई हैं, अगर इसे इत्तलाक़ी बनाया जाए तो क्या हर्ज है? हम अगर देखते हैं तो इस वक्त टेलीविज़न इंडस्ट्री बहुत तरक्की कर रही है, और जो टेलीविज़न ड्रामे हैं हमारे पाकिस्तान के टेलीविज़न ड्रामे वैसे भी हमेशा से बहुत बेहतर रहे हैं हमारे उस पड़ोस से, कि जो अपने अ, शायद हजम की बुनियाद पर हम पर बरतरी का हमेशा दावा रखता है। लेकिन वहाँ के लोग भी, वहाँ के जो मुबस्सिरीन हैं, वहाँ के जो टेलीविज़न और रेडियो और फ़िल्म से वाबस्ता लोग हैं, वो भी जानते हैं कि पाकिस्तान के ड्रामे जो हैं हमेशा से बेहतर रहे हैं। आज भी पाकिस्तान में ड्रामा इंडस्ट्री बहुत तरक्की कर रही है, और अगर देखा जाए तो ड्रामा इंडस्ट्री की बुनियाद जो है वो ड्रामा निगारों पे है, और फिर उन पर भी है कि जो उसके थीम सॉन्ग्स लिखते हैं, जो वो गीत लिखते हैं कि जो उसका मरकज़ महवर बन जाते हैं, जिन्हें लोग सुनकर उस ड्रामे को याद करते हैं। तो ऐसी जब सूरत हाल है तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अभी तो जो लोग ड्रामे लिख रहे हैं वो यकीनन ड्रामे लिख तो रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहीं न कहीं से इस फ़न को सीख लिया, किसी उस्ताद से सीख लिया, कोई इससे मयस्सर आ गया। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनमें सलाहियत तो है कि वो ड्रामा लिख सकें, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम कि ड्रामा कैसे लिखा जाता है। इसका जो है स्टोरी बोर्ड क्या होता है, इसमें किस तरीके इसमें वन लाइनर क्या होती है। तो ये तमाम चीज़ों से वो नावाकिफ़ हैं। तो अगर
اس کے لیے باقاعدہ طور سے شعبہ اردو اطلاقی جب میں کہہ رہا ہوں کہ طور سے وہ اس بات کا اہتمام کرے کہ جی ڈرامہ رائٹنگ کیسے ہوتی ہے، تھیٹر کے لیے کیسے لکھا جاتا ہے، فلموں کے لیے کیسے لکھا جاتا ہے، ان میں بنیادی فرق کیا ہوتا ہے۔ اگر اس پہ کام کیا جائے تو پھر وہ بہت سے لوگ کہ جو آج شعبہ اردو کی طرف نہیں جاتے ہیں، داخلہ نہیں لیتے ہیں، وہ بھی اس طرف آ جائے۔ دوسری بات یہ کہ اشتہارات ہم دیکھتے ہیں ٹیلی ویژن پہ یا سوشل میڈیا پر چلنے والے اشتہارات میں جو زبان استعمال ہوتی ہے وہ اردو ہی ہے۔ تو اشتہارات کیسے ہوتے ہیں، کیسے بنتے ہیں، اور اس میں کریٹیو رائٹنگ کیا ہوتی ہے، تو اگر اس پر غور کرنا ہے، اسے دیکھنا ہے، تو پھر یقیناً اس کی بھی تعلیم ضروری ہے، اس کے بارے میں بھی تربیت ضروری ہے، اور اس کے بارے میں ماہرین موجود ہیں جو اس کی تربیت دے سکیں، اس کے بارے میں جو ہے وہ سکھا سکیں۔ تو بہت بہتر یہ ہے کہ شعبہ اردو اس کا اہتمام کرے کہ اشتہار کاری پر کام کر سکے۔ ابھی تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں شعبہ ابلاغ عامہ کی طرف چلی جاتی ہیں، لیکن دیکھیے شعبہ ابلاغ عامہ ایک الگ شعبہ ہے، لیکن بنیادی طور سے جو کریٹیو لوگ ہیں ان کے لیے، اور خاص طور سے ادب سے متعلق جو ایسے اذہان ہیں جو ادب سے محبت رکھتے ہیں، وہ بالآخر بڑھتے ہیں اور بالآخر جاتے ہیں۔ کس طرف جاتے ہیں جناب؟ وہ جاتے ہی ہیں شعبہ اردو کی جانب، انہیں جانے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، لیکن جب وہ یہ صورتحال دیکھتے ہیں کہ اردو ادب پڑھنے کے بعد کہیں کوئی جگہ نہیں مل رہی، کوئی مقام نہیں مل رہا ہے، تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر ان دو شعبہ جات کو ابتدائی طور سے شامل کیا جائے، ان پر توجہ دی جائے، بہت اچھے لکھنے والوں کو بلایا جائے، جو ڈائریکٹر پروڈیوسرز ہیں انہیں بلایا جائے ان شعبہ جات میں، شعبہ اردو میں، اور پھر وہ یہ لیکچرز میں بتائیں کہ جی آپ کیسے لکھ سکتے ہیں، آپ کو کیا لکھنا چاہیے، ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے، اور مارکیٹ میں کیا چیز چاہیے اس وقت۔ اگر ان تمام چیزوں سے آگاہ کیا جائے تو ہمارے پاس لکھنے والوں کی، بلکہ بہت اچھے لکھنے والوں کی جو محض عدم واقفیت کی بنیاد پر اس شعبے میں نہیں آ پاتے، بڑی جو ہے وہ جو کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اور چند نام جو نظر آتے ہیں ان کو بھی آنا چاہیے، یہ نہیں میں کہہ رہا کہ ان کو اب نہیں آنا چاہیے، لیکن تازہ کار ذہن اور کچھ تازہ تصورات بھی ان ڈراموں میں داخل ہو سکتے ہیں، زیادہ بہتر طریقے سے داخل ہو سکتے ہیں۔ تو میری ایک رائے ہے، اور امید یہ ہے کہ اس رائے کی طرف توجہ دی جائے گی۔ ہمارے جو مختلف جامعات میں جو شعبہ اردو ہیں، تو ان کے جو صدور ہیں وہ اس طرف توجہ دیں، اور جو نصاب کو کی تدوین کرنے والی جو مختلف کمیٹیز ہیں وہ اس پر توجہ دیں، اور جو اردو کے اساتذہ ہیں وہ مل بیٹھے، اور میں اس سلسلے میں خود بھی کوشش کر رہا ہوں، اور وہ اس بات کی کوشش کریں کہ اس سلسلے میں جو ہے وہ کوئی ایسا ٹھوس قدم اٹھائیں کہ جس کے بعد کم از کم جو ہے اشتہار کاری میں اور ڈرامہ نگاری میں، تھیٹر کے لیے ڈرامے لکھنے میں، ٹیلی ویژن کے لیے ڈرامے لکھنے میں، اور فلم کے لیے اسکرپٹ لکھنے میں بہتر لوگ میسر آ سکیں۔ اب بھی بہتر لوگ موجود ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا بہتر لوگ نہیں ہیں، لیکن ایسے بہتر لوگ میسر آ سکیں کہ جو نئی سوچ ہے اس کو لا سکیں، جو جدید مسائل ہیں ان کو لا سکیں، اور ایک جو ہم شاید ایک مونو ٹائپ کا ہم جو ڈرامے کی طرف چلے گئے ہیں، اور بعض ڈرامے جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ مایوس بھی کرتے ہیں، تو یہ صورتحال کم از کم کم ہو جائے گی۔ پیشہ ور اور پروفیشنل لوگ، یہ لفظ ویسے اچھا نہیں لگتا، لیکن پیشہ ورانہ طور سے مضبوط لکھنے والے آ سکیں گے، اور وہ لوگ آ سکیں گے کہ جو بہت زیادہ تخلیق کے میدان میں آگے ہیں، لیکن ان کی تخلیقی صلاحیتیں محض ان فنی جو رموز ہیں ان کو نہ جاننے کے سبب ضائع ہو رہی ہے۔ امید ہے کہ اس پر آپ بھی غور کریں گے، اور جو لوگ اس پر غور کر سکتے ہیں، جو جن کے ہاتھ میں اختیار ہے، وہ بھی اس پر غور کریں گے۔ اسی استدا کے ساتھ اپنے میزبان عزیر احمد مدنی کو تہذیب چینل کے پروگرام ادب دائرہ کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔